बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम। मंथली होरोस्कोप के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, मार्च 2024 तमाम ज़ोडिक साइंस के लिए कैसा रहेगा, इस हवाले से गुफ्तगू करूँगा। आइए गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं बुर्ज हुमल एरीज़ से। बुर्ज हुमल एरीज़ मार्च का महीना और इसका फर्स्ट वीक सफ़र के मौके मिलेंगे, जिससे कारोबारी और सरमायाकारी के मामला तरक्की कर सकेंगे। दूर दराज से किसी दोस्त से मुलाकात कर सकेंगे। शराकती कारोबार में दिलचस्पी रहेगी। तालिब इल्म अपनी तालीमी सरगर्मियों में मसरूफ़ रहेंगे। गुज़श्ता निजी मसले को दोबारा हल कर सकेंगे। समाजी तकरीबात में शिरकत करने में आपको एहतियात की ज़रूरत है। इस माह का दूसरा हफ़्ता बुरी आदत की वजह से अपनी शोहरत को नुकसान पहुंचा सकते हैं। ऐसे मामला तय कर सकेंगे जिनसे मुस्तकबिल रोशन होगा। सरमायाकारी का आगाज़ मुनाफा बख्श रहेगा। दरीना ख्वाहिशात की तकमील हो सकेगी। ख़रीद व फ़रोख्त के मामलात को सीगा राज में रखना ज़रूरी है और आप और आपका शरीक कार को अहम कारोबारी फ़ैसला करेंगे। ज़राए अबलाग से मुस्तफ़ीद हो सकेंगे। इस माह का तीसरा हफ़्ता ख़ानदान के अफराद के साथ मिलकर तकरीबात में हिस्सा ले सकेंगे। घरेलू और जायदाद के मामला तय होंगे। दोस्तों के ज़रिए से सरमायाकारी करना बेहतर रहेगा। रोमांस, सफ़र और इस किस्म के मामलात में आपकी दिलचस्पी बढ़ेगी। मुलाजमत के ख्वाहिशमंद अफराद को मुलाजमत का हसूल हो सकेगा। ख्वाहिशमंद अफराद की शादी खानाबादी तय हो सकेगी। छुट्टियों में रूहानी महफिल में शिरकत या फिर सैर व तफरीह के प्रोग्राम पर अमल कर सकेंगे। इस माह का चौथा और आखिरी हफ़्ता मुस्तकबिल की प्लानिंग कर सकेंगे और सरमायाकारी में तरक्की का रुझान पाया जाएगा। कारोबारी मामला तय करते वक्त आपके ताल्लुकात कशीदा हो सकते हैं और आपके शरीक कार अफराद आपसे उलझ सकते हैं। किसी अहम शख्सियत के ख्यालात से आप फ़ायदा हासिल कर सकेंगे। माली मामलात में दिलचस्पी रहेगी। सफ़र के मामलात पर अमल कर सकेंगे। बेरोज़गार अफराद को मुनासिब रोज़गार मिल सकेगा। इस माह की अच्छी डेट्स आपके लिए 5, 10, 11, 19, 23, 28, 31 मार्च और नहज तारीख 8, 15, 16, 17, 21 मार्च है। आइए बढ़ते हैं बुर्ज 100 टॉरस की जानिब। बुर्ज 100 टॉरस मार्च का महीना और इसका फर्स्ट वीक गुज़श्ता कामों में की गई मेहनत से नफ़ा हासिल करेंगे। मुलाजमत, सेहत और ख़ानदानी अमूर में आपकी बेहतरी महसूस दिखाई देती है। जायदाद से मुतल्लिक़ा शोबे में सरमायाकारी करना आपके लिए बेहतर रहेगा। घरेलू, कानूनी और कारोबारी मामलात में आपकी दिलचस्पी बढ़ेगी। अजीज़ व अक़ारब से ताल्लुकात ख़राब होने का ख़दशा है। आप अपने कारोबार में कामयाबी हासिल कर सकेंगे। घरेलू माहौल खुशगवार रहेगा। इस माह का दूसरा हफ़्ता रोमांस के लिए बेहतर है। निजी तरक्की, कानूनी अमूर, अजीज़ व अक़ारब के मामलात और तालीमी सरगर्मियों में मसरूफ़ रहेंगे। सफ़र वसीला ज़फ़र साबित होंगे। नए काम का आगाज़ करना बेहतर रहेगा। मुश्तरका तौर पर सरमायाकारी कर सकेंगे। ख़ानदानी और समाजी अमूर में मसरूफ़ियत बढ़ेगी। समाजी तकरीबात में शिरकत के मौके मिलेंगे। ज़हानत और हिकमत अमली से तरक्की हासिल कर सकेंगे। शरीक हयात की सेहत का ख़ास ख्याल रखें। इस माह का तीसरा हफ़्ता मेहमानों को खुश आमदीद कह सकेंगे। रोज़मर्रा के मामलात में दिलचस्पी बढ़ेगी। रोमांस के मामले में कोई अहम पैगाम सुन सकेंगे। ख़ुद-एतमादी बढ़ेगी और आप निजी तरक्की के लिए कोशा रहेंगे। तालिब इल्म अपनी तालीमी सरगर्मियों में मसरूफ़ रहेंगे। छुट्टियों में सफ़र के प्रोग्राम पर अमल करेंगे। सरमायाकारी से खातिर ख्वाह नफ़ा हासिल कर सकते हैं। बुज़ुर्गों का ताउन हासिल रहेगा। इस माह का चौथा और आखिरी हफ़्ता अज़ीज़ व अक़ारब की तरफ से कोई अहम पैगाम वसूल होगा। कारोबारी मामलात आपके लिए बेहतर रहेंगे। मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी कर सकेंगे। परेशानियों से निजात हासिल करेंगे। घरेलू और बैरूनी सरमायाकारी में आपका रुझान बढ़ेगा। रोमांस के मामलात में आपकी कोई दरीना ख्वाहिश शादी जैसी पूरी हो सकेगी। घरेलू और बैरूनी कारोबारी अमूर में आपको नया कदम उठा सकेंगे। बच्चों के मामलात तसल्ली बख्श रहेंगे। अपनी सेहत जिस्मानी का ख्याल रखें। इस माह की अच्छी डेट्स आपके लिए 5, 11, 15, 18, 20, 29, 31 मार्च और नहज तारीख 2, 9, 17 मार्च है। आइए बढ़ते हैं जौज़ा की जानिब। बुर्ज जौज़ा जमनाए मार्च का महीना और इसका पहला हफ़्ता घरेलू ज़रूरियात की ख़रीदारी करेंगे। दोस्तों की तरफ से किसी दावत का अहतमाम है। घरेलू और समाजी अमूर में मसरूफ़ियत रहेगी। रोमानवी माहौल खुशगवार रहेगा। मुश्तरका तौर पर सरमायाकारी कर सकेंगे। दोस्तों के साथ लेन देन के मामले को तय करने में एहतियात बरतें। सेहत जिस्मानी और निजी अमूर में आपकी तवज्जो बढ़ेगी। इस माह का दूसरा हफ़्ता बैरूनी सरगर्मियों में और मुश्तरका कारोबार के सिलसिले में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। कोई अच्छी खबर सुन सकेंगे जिससे आप सफ़र का प्रोग्राम बना सकेंगे। सरमायाकारी के मामलात में दिलचस्पी रहेगी। मुश्तरका तौर पर सरमायाकारी कर सकेंगे। कारोबारी और कानूनी अमूर के सिलसिले में सफ़र पेश आ सकेंगे जो कि फ़ायदेमंद रहेगा
اور بہت سے امور انجام کو پہنچیں گے۔ فضول خرچی سے پرہیز کریں ورنہ مالی مسائل جنم لے سکتے ہیں۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ مصروفیت میں اضافہ ہوگا، خواہش مند افراد کی شادی خانہ آبادی ہو سکے گی، اہم شخصیت سے ملاقات کر سکیں گے، خرید و فروخت کرتے وقت فضول خرچی سے اجتناب کریں، نجی مسائل حل کر سکیں گے، کسی عزیز کی طرف سے دعوت نامہ موصول ہوگا، اپنی صحت کا خیال رکھیں، شریک حیات اور بچوں کے معاملات اور ملازمی امور میں دلچسپی بڑھے گی۔ اس ماہ کا چوتھا ہفتہ معاون افراد سے کاروباری معاملات طے کر سکیں گے اور لین دین کے معاملات کو تحریر میں لانا بہتر رہے گا۔ کاروبار سے متعلق اہم خبر مل سکے گی، سفر کے پروگرام پر عمل کر سکیں گے، گھر میں کام کرتے وقت احتیاط کریں، مہمانوں کی خاطر تواضع کر سکیں گے، بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع میسر آئیں گے، عزیز و اقارب سے رابطہ قائم کریں گے۔ اس ماہ کی اچھی ڈیٹس آپ کے لیے 1، 12، 16، 17، 19، 22، 27، 28 مارچ اور نحس تاریخ 2، 15، 30 مارچ ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج سرطان کینسر کی جانب۔ برج سرطان کینسر، مارچ کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ رومانوی زندگی عروج پر رہے گی، اہم مسئلے کو حل کر سکیں گے، مشترکہ کاروبار کا آغاز کریں گے، سماجی پروگرام میں خوشگوار تاثر پیدا ہوگا، نامکمل کاموں کی تکمیل کر سکیں گے، دور دراز سے آپ ملازمت اور اس قسم کے معاملات کے متعلق کوئی خبر سن سکیں گے، دوست احباب کے ساتھ تعلقات خراب ہونے کا اندیشہ ہے، مشترکہ طور پر کاروبار میں عروج اور کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ مشترکہ نوعیت کے کاروبار میں آپ کی توجہ بڑھے گی، جائیداد کے معاملات میں کامیابی حاصل ہوگی، اہم معاہدے طے کر سکیں گے، قانونی اور سسرالی معاملات سے متعلق سفر کے مواقع ملیں گے، مستقبل سے متعلق اہم معاہدہ کر سکیں گے، دیرینہ خواہش پوری ہو سکے گی، سفر کے پروگرام پر عمل کر سکیں گے، صاف گوئی کامیابی کا باعث بنے گی، گھریلو ذمہ داریوں کی وجہ سے مصروفیت میں اضافہ ہوگا۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ اہم سماجی نوعیت کا کام کر سکیں گے، کاروبار سے متعلقہ کوئی اچھی خبر سن سکیں گے، صحت اور خوراک کے معاملات میں احتیاط برتیں، منزل مقصود کو حاصل کرنے میں کوشاں رہیں گے، گھر میں شریک حیات کے عدم تعاون کی وجہ سے آپ کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑے گا، روشن مستقبل کے لیے سرمایہ کاری کر سکیں گے، خواہشات پوری ہو سکیں گی، عزیز و اقارب کا تعاون رہے گا۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ہفتہ عزیز و اقارب سے رابطہ قائم کر سکیں گے، گھریلو مصروفیت میں اضافہ ہوگا، عزیز و اقارب اور پڑوسیوں سے میل جول میں احتیاط کریں، بحث و مباحثے کی وجہ سے آپ کے درمیان تعلقات خراب ہو سکتے ہیں، اہم خوشخبری مل سکتی ہے، گھریلو ماحول پرسکون رہے گا، اندرون خانہ ذمہ داریاں بڑھ سکتی ہیں، سفر کے مواقع ملیں گے، ماحول خوشگوار رہے گا، شریک حیات کی صحت جسمانی کا خیال رکھیں۔ اس ماہ کی اچھی ڈیٹس آپ کے لیے 2، 5، 10، 12، 17، 19، 23، 24، 28 مارچ اور نحس تاریخ 7، 8، 15، 21، 29 مارچ ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج اسد لیو کی جانب۔ برج اسد لیو، مارچ کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ کاروباری معاملات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اپنے آپ کو چست بنائیے، اندرون ملک سفر کے پروگرام پر عمل کر سکتے ہیں، آپ اپنی تخیلاتی طبیعت کی وجہ سے اپنے مستقبل کے منصوبوں کو مرتب کر سکیں گے، غیر قانونی معاملات سے گریز کریں، ملازمت کے سلسلے میں کوشش کرنا بہتر رہے گا، کامیابی ذہانت سے حاصل ہو سکے گی، دوست مدد نہ کریں گے، سماجی تقریبات مرکز توجہ ہوں گی۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ اہم روحانوی اور سماجی ہفتہ ہوگا اور آپ اپنی زندگی میں نئی راہیں اختیار کر سکیں گے، آرام و سکون کی تلاش میں رہیں گے، خود اعتمادی میں اضافہ ہوگا، کامیابی حاصل کر سکیں گے، سفر وسیلہ ظفر ثابت ہوگا، شریک حیات کی صحت جسمانی کا خیال رکھیں، بزرگوں کا تعاون حاصل ہوگا، طالب علم اپنے اساتذہ اور تعلیمی مراکز سے مدد لے کر کامیابی حاصل کر سکیں گے، کاروباری ترقی کے معاملات کی طرف رجحان بڑھے گا۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ کاروباری معاملات میں آپ کو ذہنی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑے گا، آمدن اور اخراجات میں توازن رہے گا، سفر کے پروگرام پر عمل کر سکیں گے، کسی خاص مقصد میں کامیابی ہوگی، اپنی پوزیشن مستحکم کر سکیں گے، گھریلو معاملات میں شریک حیات کا تعاون حاصل رہے گا، رومانس کے مواقع ملیں گے، خود اعتمادی کامیابی کا باعث بنے گی، اہم کاموں میں پھونک پھونک کر قدم رکھیں۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ہفتہ پیدا شدہ مسائل کو حل کر سکیں گے، اپنی ذہانت سے اپنی پوزیشن اسٹرانگ کریں گے، ملازمت اور صحت سے متعلقہ معاملات میں آپ کی مصروفیت بڑھے گی، صحت سے متعلق کسی اچھے معالج سے علاج کروائیں گے، سیر و تفریح کے مواقع ملیں گے، بحث و مباحثے سے پرہیز کریں تو غیر متوقع کامیابی حاصل ہوگی، ملازمت کے سلسلے میں پیچیدہ مسائل حل ہو سکیں گے، کاروبار میں حصہ لے سکیں گے۔ اس ماہ کی اچھی ڈیٹس آپ کے لیے 2، 6، 12، 16، 17، 21، 26 مارچ اور نحس تاریخ 7، 15، 29 مارچ ہے۔ بڑھتے ہیں سملہ کی جانب۔ برج سملہ ورگو، مارچ کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ حکمت عملی سے اپنی پوزیشن کو دوسروں کے سامنے
बेहतर बना सकेंगे, अपने दरख्शां मुस्तकबिल के लिए प्रोग्राम मुरतब कर सकेंगे। पेशा वराना कामों में आपको परेशानी का सामना करना पड़ेगा। करीबी अजीज़ के साथ आपके ताल्लुकात ख़राब होने का खदशा है। सरमाकारी और बाज़ लेन देन के कामों में एहतियात करें। शराकती काम करने से पहले अच्छी तरह छानबीन कर लें ताकि बाद में परेशानी ना हो। ख्यालात को अमली जामा पहना सकेंगे। जिस्मानी सेहत का ख्याल रखें। इस माह का दूसरा हफ्ता पैदाशुदा मुश्किलात के हल में कोशा रहें। आपकी खुद एतमादी से एक नफ़ा बख्श मनसूबे को तय कर पाएंगे। मुश्तरका तौर पर सैर व तफरीह के प्रोग्राम से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकेंगे। तरक्की की राह में शरीक हयात का ताउन हासिल रहेगा। रोमांस के बेहतर मौक़े मिल सकेंगे। कारोबारी मसाइल ऐसे तरीके से हल हो सकेंगे। ख्वाहिश के मुताबिक काम करेंगे। शरीक हयात और बच्चों के साथ मिलकर सैर तफरीह के प्रोग्राम बना सकेंगे। इस माह का तीसरा हफ्ता अहम खबर सुन सकते हैं जिससे आपको सफ़र के मौक़े मिलेंगे। घरेलू मामलात में आपकी मसरूफियत बढ़ेंगी और इसी हफ्ते में कुछ अफराद के साथ आपके ताल्लुकात भी ख़राब हो सकते हैं। मुहतात रहें। बहरहाल मसाइल हल हो जाएंगे। उम्मीदें बढ़ आएंगी। रोमांस के मौक़े मिल सकेंगे। घरेलू माहौल खुशगवार होगा। सेहत जिस्मानी की तरफ तवज्जो दें। घरेलू ज़िम्मेदारियों में इजाफा होगा। इस माह का चौथा और आखिरी हफ्ता मुस्तकबिल के लिए मनसूबाबंदी कर सकेंगे और बनाए गए प्रोग्राम पर अमल दिखाई देता है। मकासद में कामयाबी होगी। शराकती काम में मसाइल पेश आ सकते हैं। सब्र व तहम्मुल से काम लें। नुकसान का अंदेशा है। शरपसंद अनासिर की रीशा दवानियों से बचने की कोशिश करें। बेरोज़गार अफराद तलाश में सरगर्दा रहेंगे। हालात मामूल के मुताबिक दिखाई देते हैं। निजी पोजीशन को मजबूत करेंगे। मुश्तरका सरमाकारी कर सकते हैं। इस माह की अच्छी डेट्स आपके लिए 1, 12, 16, 17, 19, 22, 27, 28 मार्च और नहज तफरीक 2, 15, 30 मार्च है। आइए बढ़ते हैं बुर्ज मेज़ान लिब्रा की जानिब। बुर्ज मेज़ान लिब्रा मार्च का महीना और इसका पहला हफ्ता घरेलू मामलात में दिलचस्पी बढ़ेगी। ज़रूरत की अशिया की ख़रीदारी कर सकेंगे। पसंद के मुताबिक कोई पेशा इख्तियार कर सकते हैं। सफ़र, रोमांस और कारोबार के मामलात में कोई अच्छी खबर सुन सकेंगे। बेरोज़गार अफराद मुलाज़मत के हसूल के लिए कोशा रहें। आपकी सेहत जिस्मानी के मुतासर होने का खदशा है। घरेलू और जायदाद के मामलात के अलावा रोमांस के मामलात भी आपके हक़ में बेहतर रहेंगे। अहम राज के फाश होने का खदशा है। इस माह का दूसरा हफ्ता निजी मसाइल हल कर सकेंगे। छुट्टियों में सैर व तफरीह के प्रोग्राम मुरतब कर सकेंगे। कोई नया मनसूबा मुकम्मल कर सकेंगे। रोमांस के मामलात में कामयाबी होगी। मसाइल हल हो सकते हैं। शराकतकार की ख्वाहिश को पूरा कर सकेंगे। शरीक हयात से ताउन और हमदर्दी का इजहार करेंगे। अंदरून मुल्क सफ़र के मौक़े मिलेंगे। तालिब इल्म अपनी तालीमी कमी को दूर करेंगे। ख्वाबों की तकमील होगी। सेहत जिस्मानी बेहतर रहेगी। इस माह का तीसरा हफ्ता अहम शख्सियात से बातचीत करते वक्त एहतियात का मुज़ाहरा करें। इससे आपकी शख्सियत मज़ीद पुरकशिश हो सकती है। कामयाबी के मौक़े हासिल होंगे। रोमांस का मौका भी मिलेगा। मेहमानों को भी खुश आमदीद कह सकेंगे। अच्छी खबर सुन सकेंगे। ख्वाहिशात की तकमील होगी। समाजी तकरीबात में शिरकत के मौके मिलेंगे। शरीक हयात और बच्चों की सेहत का ख्याल रखें। घरेलू कामों में दिलचस्पी लें। इस माह का चौथा और आखिरी हफ्ता आपके मददगार अफराद आपके लिए कोई खबर ला सकेंगे। सेहत जिस्मानी की बेहतरी के मुतल्लिक मुतमईन दिखाई देते हैं। सेहत और खुराक के प्रोग्राम पर अमल करना आपके लिए बेहतर रहेगा। खुशी हासिल होगी। छुट्टियों में सैर व तफरीह का प्लान बन सकता है। रोमांस के लिए हालात साजगार रहेंगे। मामलात में पेचीदा मसाइल हल होंगे। ख्यालात को अमली जामा पहना सकेंगे। मुश्किलात का खात्मा कर सकेंगे। इस माह की अच्छी डेट्स आपके लिए 5, 11, 15, 18, 20, 24, 29, 31 मार्च और नहज तफरीक 2, 9, 17 मार्च है। आइए बढ़ते हैं बुर्ज अक़रब स्कॉर्पियो की जानिब। बुर्ज अक़रब स्कॉर्पियो मार्च का महीना और इसका पहला हफ्ता समाजी मसरूफियात में इजाफा होगा। ट्रैफिक के मामलात एहतियात तलब होंगे और घरेलू मामलात में उलझाव पैदा होने का खदशा है। आपकी समाजी जिम्मेदारियों में इजाफा होगा। बाज़ लोग आपकी मुखालफत में मसरूफ़ रहेंगे। मुश्तरका तौर पर सरमायाकारी कर सकेंगे। ज़राए इब्लाग से कोई गलत खबर मिल सकती है जिस पर यकीन करना बेहतर ना होगा। बुज़ुर्गों की मदद से आप कामयाबी हासिल करेंगे। अपनी सेहत जिस्मानी का ख्याल रखें। इस माह का दूसरा हफ्ता दोस्तों और शरीक हयात का ताउन हासिल कर सकेंगे। मुख्तलिफ़ कामों को अमली शक्ल देने से मुतल्लिक़ खुशगवार बातचीत करते हुए दिखाई देते हैं। घरेलू जायदाद, ख़ानदानी मामलात आपकी दिलचस्पी का बायस बनेंगे। बाज़ अफराद की वजह से परेशानी का सामना करना पड़ सकता है। अपनी जहानत से परेशानियों से बचा जा सकता है। इस माह का तीसरा हफ्ता मुलाज़िम पेशा अफराद की मसरूफियत में इजाफा होगा। घरेलू कामों में आपकी मसरूफियत बढ़ेगी। मुश्तरका तौर पर काम करना बेहतर रहेगा और आप परेशानियों से निजात हासिल कर सकते हैं। नज़दीकी रिश्तेदारों से आपके ताल्लुकात बेहतर हो सकेंगे। मुश्तरका तौर पर सरमायाकारी करने से पहले एहतियात की ज़रूरत है। इंश्योरेंस का प्रोग्राम बन सकता है। घरेलू, रोमानवी और ख़ानदानी मामलात में आपकी मसरूफियत बढ़ेगी। इस माह का चौथा और आखिरी हफ्ता अहम तकरीब मुनक्कद कर सकेंगे और इससे अजीज़ व क़ारिब से मुलाकात हो सकेगी।
ذرائع ابلاغ سے مستفید ہو سکیں گے، مستقبل کے لیے کوشاں رہیں، رومانوی اور سماجی ماحول سے خوشی حاصل کر سکتے ہیں، کاروباری پوزیشن مضبوط رہے گی، مشترکہ طور پر کوئی مددگار معاہدہ طے کر سکیں گے، نجی مسائل کا حل کر سکیں گے اور دوسروں کا تعاون حاصل رہے گا۔ اس ماہ کی اچھی ڈیٹس آپ کے لیے 5، 10، 11، 19، 23، 28، 31 مارچ اور نحس تواریخ 8، 15، 16، 17، 21 مارچ ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج قوس سیجیٹیریس کی جانب۔ برج قوس سیجیٹیریس مارچ کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ ملتوی شدہ کاموں کی تکمیل کے لیے کوشاں رہیں، کام میں زیادتی کی وجہ سے مصروفیت بڑھے گی، اچانک آپ کسی کی معرفت کو ایسی خبر سن سکیں گے جس کی وجہ سے سفر بھی پیش آ سکتا ہے، پرانے دوست کی کوئی درینہ خواہش پوری ہو جائے گی، کاروبار اور مستقبل کے معاملات میں کامیابی کے لیے سفر کرنا پڑے گا، خوابوں کو حقیقت کے روپ میں دیکھ سکیں گے۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ کاروباری اور سرمایہ کاری کے معاملات حسب خواہش حل کریں گے، مقابلے کے معاملات میں کامیابی حاصل ہوگی، کوئی اچھی خبر سننے کو ملے گی، خواہش کے مطابق سرمایہ کاری کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں، سرمایہ کاری وسیع کرنے کے لیے آپ کو سفر کے مواقع ملیں گے، گھریلو حالات بہتر ہیں، خیالات کو عملی جامہ پہنا سکیں گے، خیالات کا اظہار آزادی سے کریں گے، پریشانیوں کا خاتمہ ہوگا۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ رومانوی ماحول خوشگوار رہے گا، سرمایہ کاری کے معاملات آپ کے لیے بہتر ثابت ہوں گے، خوشخبری سن سکیں گے، ذرائع ابلاغ سے مستفید ہو سکیں گے، درینہ خواہش کی تکمیل کرتے ہوئے دکھائی دیتے ہیں۔ چھٹیوں کے دوران میں آپ اپنی مثبت کوششوں سے کاروبار میں ترقی حاصل کر سکیں گے، قانونی اور عزیز و اقارب کے معاملات میں کامیاب دکھائی دیتے ہیں، بے روزگار افراد کو بہتر روزگار کے مواقع مل سکیں گے، شریک حیات کی صحت جسمانی کا خیال رکھیں۔ اس ماہ کا چوتھا ہفتہ کاروباری پوزیشن کے لیے بہتر ہے، رائے ابلاغ سے نجی معاملات میں مدد مل سکے گی، عزیز و اقارب اور پڑوسیوں سے تعلقات استوار ہوں گے، چھوٹے سفر پیش آ سکتے ہیں، سیر و تفریح کا پلان بن سکتا ہے، شریک حیات کے ساتھ مستقبل سے متعلق تمام معاملات جاری رہیں گے، آپ کی سماجی زندگی میں کھچاؤ اور پریشانی پیدا ہو سکتی ہے، اپنی کوشش جاری رکھیں، مقاصد میں عنقریب کامیابی ہوگی۔ اس ماہ کی اچھی ڈیٹس آپ کے لیے 4، 14، 18، 23، 27، 28 مارچ اور نحس تواریخ 2، 9، 16، 30 مارچ ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج جدی کیپریکون کی جانب۔ برج جدی کیپریکون مارچ کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ پیدا شدہ مسائل کے حل کے لیے کوشاں رہیں، پریشانی میں کافی حد تک کمی ہو سکے گی، بیرون ملک سفر کا پروگرام بن سکتا ہے، مشترکہ کاروبار سے آپ کو خاطر خواہ فائدہ ہوگا، سماجی حیثیت میں اضافہ ہوگا، سفر کا پروگرام بنا سکیں گے، طالب علم اپنی تعلیمی معیار کو بہتر بنائیں گے، کاروبار وسعت اختیار کر سکے گا، رومانس اور اس قسم کے دوسرے معاملات میں آپ کی کامیابی دکھائی دیتی ہے۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ کاروباری اور ملازمت سے متعلقہ معاملات میں کامیابی ہوگی، نئے کاروبار میں سرمایہ کاری کرنا منافع بخش رہے گا، دوستوں اور عزیز و اقارب کی طرف سے کچھ مشکلات آپ کی راہ میں حائل ہوں گی، سفر اور کاروباری پوزیشن کو کامیاب بنا سکیں گے، خواہشمند افراد کی شادی خانہ آبادی ہو سکے گی، صحت سے متعلقہ امور درپیش رہیں گے، مشترکہ طور پر کاروبار کر سکیں گے، صحت جسمانی کا خیال رکھیں۔ اس ماہ کا تیسرا ہفتہ وقت ضائع کرنے سے گریز کریں ورنہ خواہ مخواہ کے مسائل پیش آئیں گے، ذہانت اور محنت ترقی حاصل کریں گے، رومانس کے مواقع ملیں گے، نجی طور پر سرمایہ کاری کریں گے، دوستوں کی مدد حاصل ہوگی، گھر کی تزئین و آرائش میں دلچسپی رہے گی، صحت کا خاص خیال رکھیں، گھریلو ضروریات کے لیے خرید و فروخت کر سکیں گے، بہتر فیصلے کریں گے، کاروباری معاہدے طے ہو سکیں گے۔ اس ماہ کا چوتھا اور آخری ہفتہ گھریلو مصروفیات جاری رہے گی اور دوستوں سے مالی امداد لے سکتے ہیں، ایسے واقعات رونما ہوں گے جو آپ کے مستقبل میں بہتری لائیں گے، کاروباری معاہدے طے کر سکیں گے، دوستوں اور شریک حیات کی وجہ سے پریشانی ہو سکتی ہے، حالات بہتر ہو سکیں گے، بے روزگار افراد کو روزگار کے مواقع ملیں گے، صحت جسمانی کا خیال رکھیں، اولاد کی طرف توجہ رہے گی، ملازمت سے متعلقہ امور بہتر رہیں گے۔ اس ماہ کی اچھی ڈیٹس آپ کے لیے 1، 2، 11، 15، 18، 19، 24، 28، 31 مارچ اور نحس تواریخ 6، 13، 26 مارچ ہے۔ آئیے بڑھتے ہیں برج دلو ایکویریس کی جانب۔ برج دلو ایکویریس مارچ کا مہینہ اور اس کا پہلا ہفتہ مارکیٹنگ سے منسلک افراد کو اہم معاہدے کر سکتے ہیں، ترقی حاصل رہے گی، سفر کے مواقع ملیں گے، اہم خبر سننے کو ملے گی، گھریلو جائیداد اور خاندان کے معاملات میں آپ کی دلچسپی رہے گی، غیر یقینی صورتحال حاصل کر سکیں گے، مالی پوزیشن مستحکم ہو سکے گی، سرمایہ کاری سود مند رہے گی، سرمایہ کاری میں اپنا وقت صرف کر سکیں گے، اس سے خاطر خواہ فائدہ ہوگا، خاندانی امور اور گھریلو مسائل بخوبی کو انجام دے سکیں گے۔ اس ماہ کا دوسرا ہفتہ
सरमाया कारी में अपना मुनफरिद मुकाम बना सकेंगे, अपने तख़य्युलात को रूप में देख सकेंगे। जिस्मानी सेहत से मुतल्लिक़ मुआलिज से बातचीत होगी, माली मामलात ऐसे तरीके से हल होंगे, ख्वाहिशमंद हज़रात की मंगनी या शादी तय हो सकती है, रिश्तेदारों के साथ ताल्लुकात मुस्तहकम रहेंगे, ज़राए इब्लाग से मुस्तफ़ीद होंगे। इस माह का तीसरा हफ़्ता अपनी मंजिल मकसूद हासिल करेंगे, सफ़र के मंसूबे पर अमल करेंगे, घरेलू मामलात में आपकी दिलचस्पी बढ़ेगी, मंसूबे तकमील तक पहुँचेंगे, कारोबार को वसी करने पर गौर कर सकेंगे। मुश्तरका सरमायाकारी की ज़रूरत है, बेरोज़गार अफराद को बेहतर रोज़गार मिल सकेंगे, सफ़र वसीला ज़फ़र साबित होगा, ख्वाहिशमंद हज़रात की मंगनी या शादी मुमकिन है, टेक्निकल अमूर में तवज्जो रहेगी, मसाइल का बेहतर हल निकलेगा, ज़रूरियात ज़िंदगी के लिए जद्दोजहद कर सकेंगे। इस माह का चौथा और आखिरी हफ़्ता घरेलू मामलात में आपकी ख़ुद एतमादी आपको कामयाब बना सकेगी, ज़िंदगी को नई राह पर गामज़न करेंगे, शरीका हयात से ताल्लुकात बेहतर रहेंगे, मुश्तरका कारोबार में तरक्की का रुझान पाया जाएगा, बैरून मुल्क सफ़र का प्रोग्राम बन सकता है, शख्सियत में निखार आएगा, माली मामलात ऐसे तरीके से हल होंगे। अपनी ज़हनी दबाव को खिंचाव की तरफ मत लेके जाइएगा, क्योंकि मकासद में कामयाबी मिलने वाली है, घर की चीज़ें नौराइश कर सकेंगे, अजीज़ व कारब ताबन करेंगे। इस माह की अच्छी डेट्स आपके लिए 1, 2, 11, 15, 18, 19, 24, 28, 31 मार्च और नहस तारीख 6, 13, 26 मार्च है। आइए बढ़ते हैं बुर्ज हूत पाइसिस की जानिब। बुर्ज हूत पाइसिस मार्च का महीना और इसका फर्स्ट वीक कारोबारी मामलात से मुतल्लिक़ अच्छी खबर सुन सकेंगे, दोस्तों से अहम खबर सुन सकेंगे, ख़रीदारी और समाजी अमूर के मुतल्लिक़ आपको कोई नुकसान हो सकता है, मोहतात रहें। मसरूफ़ियत में इजाफ़ा होगा, ख़ानदानी और जायदाद के उलझे हुए मामलात को सुलझा सकेंगे। अपनी सेहत का ख़ास ख्याल रखें, घरेलू अमूर में आपकी मसरूफ़ियत बढ़ेगी, आज़ादाना तबीयत आपको अहम मसले के मुतल्लिक़ ख़ास तौर पर सरमायाकारी की तरफ कदम उठाने पर मजबूर करेगी। इस माह का दूसरा हफ़्ता घरेलू माहौल में मसरूफ़ियत बढ़ेगी, सेहत जिस्मानी से मुतल्लिक़ पैदा शुदा मसाइल हल कर सकेंगे, रोमानवी ज़िंदगी में खुशगवार तासुर पैदा होगा, ऐसे हालात पैदा हो सकेंगे जिनकी वजह से आप खुशी का इज़हार कर सकेंगे। अज़ीज़ व कारब से ख़राबी ताल्लुकात मुमकिन है, हर काम में एहतियात बरतें, सफ़र और कुछ नए तजर्बे के मौके मिल सकेंगे, मकासद की तकमील होगी, फजूल खर्ची से इज्तनाब करें, परेशानियों से निजात हासिल होगी। इस माह का तीसरा हफ़्ता शरीक कार से इख्तलाफ मुमकिन है, तजर्बाती मामलात में दिलचस्पी पैदा होगी, सरमायाकारी तसल्ली बख्श रहेंगे, मुश्तरका सरमायाकारी भी मुमकिन है, तालीमी और घरेलू मामलात में मसरूफ़ रहेंगे, दरख़शा मुस्तक़बिल के लिए और सेहत की बेहतरी के लिए काम कर सकेंगे, रोमांस के मौके मिलेंगे, बुज़ुर्गों की सेहत का ख्याल रखें, फ़ैसले करते वक्त मोहतात रहें और मशवरा करना बेहतर रहेगा, काम में खामियां रह सकती हैं, केयरफुल रहें और किसी की मदद ले लें तो बेहतर है। इस माह का चौथा और आखिरी हफ़्ता बच्चों के अमूर से मुतल्लिक़ को दिलचस्प मनसूबा बना सकेंगे, मुस्तक़बिल दरख़शा होने का इम्कान है, दोस्त के मुतल्लिक़ अहम फ़ैसला करेंगे, खुशगवार समाजी तकरीब में शिरकत दिखाई देती है, गैर ज़रूरी अखराजात से परहेज़ करें, मुश्तरका तौर पर सरमायाकारी मुनाफा बख्श रहेगी, ख़यालात का इस्तेमाल, मुस्बत सोच, हौसला अफजाई दिखाई देती है और मकासद में कामयाबी मुमकिन है, रिश्तेदारों से ताल्लुकात बेहतर है। इस माह की अच्छी डेट्स आपके लिए 4, 14, 18, 23, 27, 28 मार्च और नहस तारीख 2, 9, 16, 30 मार्च है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।